सुबह उठते ही अल्लाह पाक के दो सिफाती नाम या सलामो और या कुद्दूसु जो तरीक़ेकार मैं आपको बताऊं उसके मुताबिक इस अमल को कर लो, आपकी जिंदगी की तमाम मुश्किलात हल हो जाएंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ों नहीं अरबों मिलेंगे। एक दिन में आप लोग मोजज़ा देखना। एक दिन का ये अमल है, अपनी जिंदगी में एक मर्तबा इस वजीफे को पढ़ लेना। किसी भी दिन पढ़ लो, किसी भी वक्त किसी भी जगह पर मौजूद हो, इस वजीफे को लाजमी पढ़ लेना। ये वजीफा गैबी दौलत का बादशाह वजीफा है। इस वजीफे को सच्चे दिल से, पूरे यकीन से, अल्लाह पाक पर तवक्कुल रखते हुए इस वजीफे को कर लेना। आपकी जिंदगी बदल जाएगी। आपकी जिंदगी में जो भी मामलात हैं, आपके अगर कर्ज में डूब गए हैं तो आप लोग इस अमल को, इस वजीफे को जो तरीकेकार, जो तरतीब में आपको बताऊं उसके मुताबिक कर लेना। सबसे पहले हम लोग वजीफे की तरफ चलते हैं, उसके बाद में इसकी डिटेल आपको बताऊंगा। आप लोगों ने अमल किस तरीके से करना है। जब भी आप लोग सुबह सोकर उठे, यानी कि जब भी आपकी आंख खुले, उस वक्त आप लोगों ने सबसे पहले जो पढ़ना है वो लफ्ज क्या है, पहले आप पढ़ लें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, बिस्मिल्लाह पढ़ना सबसे अफजल तरीन अमल होता है, क्योंकि जब आप लोग बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ देते हैं तो शैतान की मुदाखिलत आपके अमल में नहीं होती। क्योंकि बहुत सी हदीस में हमें ये चीज जानने को मिली है कि जब भी जिस काम को शुरू करने से पहले हम बिस्मिल्लाह पढ़ें तो उस काम के अंदर शैतान की मुदाखिलत खत्म हो जाएगी। तो आप लोगों ने इस अमल को, इस वजीफे को जो तरीकेकार मैं आपको बताऊं उसके मुताबिक करना है। सबसे पहले ताऊज़ और तस्मिया पढ़ लें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये एक बार हुआ। इसी तरीके से आप लोग दोबारा पढ़ेंगे अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये दो बार हो गए। इसी तरीके से आप लोग तीसरी बार भी पढ़ेंगे और 3 बार आपका जब हो गया उसके बाद आप लोग दुरूद पाक पढ़ेंगे। दुरूद पाक आप लोग कोई सा भी पढ़ सकते हैं, यानी कि अगर आप लोग चाहते हैं कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ूं तो आप वो भी दुरूद पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं आपसे यही कहूंगा कि कोई छोटा दुरूद नहीं पढ़िएगा, दुरूद इब्राहिमी ही पढ़िएगा। एक बार सवाब की नियत से हुसूल बरकत के लिए मेरे साथ भी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जब आप लोगों ने, मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये दुरूद पाक पढ़ लिया, ये आपकी अपनी मर्जी है कि आप लोग कितनी बार दुरूद पाक पढ़ते हैं। मैं आपसे यही कहूंगा कि आप लोग कम से कम 11 बार पढ़ें। अगर आप लोग 11 बार नहीं पढ़ सकते तो आप लोग 7 बार पढ़ें। अगर आप लोग 7 बार नहीं पढ़ सकते तो आप लोग 5 बार पढ़ें। अगर 5 बार भी पढ़ने में आपको बोझल महसूस हो रहा है तो आप फिर 3 बार पढ़ लें। 3 बार से कम नहीं पढ़ सकते, 3 बार ही आप लोगों ने पढ़ना जरूरी है, क्योंकि ये जो अमल है, ये जो वजीफा है, ये आपकी जिंदगी के बंद ताले खोल देगा। आपको अगर करोड़ों रुपए की भी जरूरत होगी तो मेरा रब आपको नवाज देगा, क्योंकि ये जो अल्लाह पाक का सिफाती नाम है और कुरान पाक की जो 2 छोटी छोटी सूरतें हैं, ये आपको इस तरीके से करके देंगी कि आपकी अकल हैरान रह जाएगी। तो सबसे पहले आपने कौन सा अमल करना है, अमल को मुलाहिजा कर लें। पहले आप लोग कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ेंगे, यानी कि सूरतुल इखलास। सूरतुल इखलास को आप लोग एक बार पढ़ लेंगे। एक बार मैं आपको पढ़ के सुना देता हूं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। इस सूरे मुबारका को सिर्फ और सिर्फ एक बार आप लोगों ने पढ़ना है। सिर्फ एक बार आप लोगों ने इसको पढ़ना है, इस सूरत को। उसके बाद आप लोग क्या पढ़ेंगे, उसके बाद आप लोगों ने सूरतुल कौसर को एक बार पढ़ लेना है। देखिए, सूरतुल कौसर वो सूरत है जो कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत है, जो 3 आयतों पर मुश्तमिल है। तो आप लोगों ने एक बार इसको भी पढ़ लेना है। इन्ना अतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानियका हुवल अबतर। इस सूरे मुबारका को सिर्फ एक बार पढ़ना है, यानी कि पहले आप लोगों ने ताऊज़ और तस्मिया पढ़ लिया, उसके बाद आप लोगों ने दुरूद इब्राहिमी पढ़ लिया, उसके बाद आप लोगों ने एक बार सूरतुल इखलास पढ़ ली, और उसके बाद आप लोगों ने सूरतुल कौसर को भी एक बार पढ़ लिया। जब आप लोगों ने यहां तक कर लिया, उसके बाद आप लोगों ने क्या अमल करना है, आपने अल्लाह पाक का ये सिफाती नाम या सलामो
اے سلامتی دینے والے، یا سلامو اے سلامتی دینے والے۔ آپ لوگوں نے ترجمے کے ساتھ نہیں پڑھنا، یہ تو میں آپ کو ترجمہ پڑھ کے سنا رہا ہوں کہ آپ کو پتا چلے کہ آپ لوگ عمل کر کون سا رہے ہیں، کیونکہ بہت ساری میری مائیں بہنیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو وظیفہ کرتی ہیں ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ ہم پڑھ کیا رہے ہیں۔ تو لہٰذا ویڈیو کو جب بھی کہا جاتا ہے کہ آپ لوگ آخر تک دیکھا کریں تاکہ آپ لوگوں کو ویڈیو کی مکمل سمجھ آ سکے کہ آپ لوگوں نے وظیفہ کس طریقے سے کرنا ہے۔ تو طریقہ کار میں آپ کو بتا رہا ہوں، فردن آپ لوگ اپنے پاس نوٹ بھی کرتے رہیں، اگر کچھ لکھنے کی چیز ہے تو لکھ لیں، ورنہ اس ویڈیو کو ڈاؤن لوڈ بھی آپ لوگ کر سکتے ہیں۔ تو پیارے دوستو، عمل کس طریقے سے کرنا ہے، آپ لوگوں نے کیا پڑھنا ہے، میں نے آپ کو ہر چیز بتا دی۔ بے شک بتانے میں آپ کو ایسا ہو سکتا ہے، آپ کو محسوس ہو سکتا ہے کہ ویڈیو اتنی لمبی بن رہی ہے تو ہم لوگوں کو عمل کرنے میں بھی ٹائم لگے گا۔ دیکھیں، عمل کرنے میں آپ کو کوئی ٹائم نہیں لگے گا، البتہ سمجھانے میں ہمیں وقت ضرور لگتا ہے، لیکن کرنے میں جب آپ کھڑے ہوں گے تو یہ وظیفہ آپ کا بہت زیادہ ہو تو 2 منٹ کا عمل ہے، اور اول آخر درود ابراہیمی پڑھیں گے تو 3 منٹ آپ کو درود ابراہیمی پڑھنے میں لگیں گے، اس سے زیادہ آپ کو وقت نہیں لگنے والا، یعنی کہ 5 منٹ کا یہ وظیفہ ہے۔ صبح جب اٹھیں صرف 5 منٹ کا یہ عمل کر لیں، کیونکہ جو صبح کا وقت ہوتا ہے سو کر اٹھنے والا، وہ روزی کی تلاش میں ہی بندہ نکلتا ہے، تو اس وقت جب آپ لوگ یہ وظیفہ کریں گے تو آپ کو زیادہ اس کے فیوز و برکات حاصل ہوں گے۔ اگر آپ لوگ رات کو سوتے وقت کرتے ہیں تو وہ بھی بہتر ہے، لیکن میں یہی کہوں گا کہ آپ لوگ صبح کے وقت کریں تاکہ وہ افضل ترین وقت ہوتا ہے۔ تو پیارے دوستو، آپ لوگوں نے پہلے تعوذ و تسمیہ 3 بار پڑھ لیا، اس کے بعد آپ لوگوں نے درود ابراہیمی پڑھ لیا 11 بار، اس کے بعد آپ لوگوں نے ایک بار سورۃ الاخلاص اور ایک بار سورۃ الکوثر پڑھ لی۔ اب آپ لوگوں نے کیا پڑھنا ہے، آپ لوگوں نے اللہ پاک کا صفاتی نام پڑھنا ہے، یا سلامو، یا سلامو اے سلامتی دینے والے۔ اس نام کو آپ لوگوں نے صرف اور صرف 21 مرتبہ پڑھنا ہے، صرف 21 مرتبہ آپ لوگ پڑھ لیں گے، یا سلامو یا سلامو یا سلامو۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے اللہ پاک کا دوسرا صفاتی نام ہے یا قدوسو، یا قدوسو، اس نام کو پڑھنا ہے۔ اللہ پاک کا یہ صفاتی نام بھی بڑا ہی مجرب ہے، تو آپ لوگوں نے اس صفاتی نام کو بھی صرف اور صرف 21 مرتبہ ہی پڑھ لینا ہے۔ جب آپ لوگوں نے 21 مرتبہ اللہ پاک کا یہ والا صفاتی نام یا قدوسو یا قدوسو یا قدوسو اس کو پڑھ لیا، اس کے بعد آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اس کے بعد آپ لوگ دوبارہ سے پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کو صرف 3 بار آپ پڑھیں گے، یعنی کہ اس بار آپ نے صرف تسمیہ ہی پڑھنا ہے، آپ لوگ اعوذ باللہ نہیں پڑھیں گے۔ تو آپ لوگوں نے جب پڑھ لیا 3 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کے بعد دوبارہ سے آپ لوگ ایک بار سورۃ الاخلاص پڑھ لیں گے، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ آپ نے یہ پڑھ لیا ایک بار، اس کے بعد دوبارہ سے آپ لوگ ایک بار سورۃ الکوثر پڑھ لیں گے، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ آپ لوگوں نے پڑھ لیا، اب آپ کا یہ عمل ہو گیا مکمل۔ دیکھیں، یہ جو وظیفہ تھا آج کا، یہ 3 وظیفوں کو ملا کر بنا تھا، تو آپ کو میں نے تینوں وظیفے ایک اچھے انداز میں بتا دیے کہ آپ لوگوں نے کس تعداد کے ساتھ پڑھنا ہے، تو لہٰذا آپ لوگوں نے تعداد کمی پیشی نہیں کرنی، جو بتایا گیا ہے اس کے مطابق آپ لوگوں نے پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، آپ لوگ دوبارہ سے درود پاک پڑھ لیں گے، جو آپ نے اول درود پاک پڑھا وہی آپ لوگ آخر میں بھی درود پاک پڑھ لیں گے۔ اب آپ لوگوں نے ہاتھ اٹھا کے دعا مانگنی ہے کہ یا رب ذوالجلال، تو نے مجھے رات میں نیند دی اور صبح اٹھا دیا، اب میرے رب میرے لیے رزق کا بہترین بندوبست فرما دے، رب ذوالجلال میرے لیے حلال، کشادہ اور پاک رزق مجھے عطا فرما، ایسا رزق عطا فرما جس کو کھانے کے بعد، جس کو حاصل کرنے کے بعد میں تیری نافرمانی نہ کروں، تیری ناشکری نہ کروں، اور ایسا رزق مجھے عطا فرما جو سلامتی والا ہو، جس کا حساب و کتاب بھی مجھ سے نہ لیا جائے، کیونکہ دیکھیں اللہ پاک تو بے نیاز ہے، وہ اپنی ہر چیز سے پاک ہے، تو لہٰذا ہم لوگ اللہ پاک کی شان کے مطابق ہی مانگیں گے، ہم لوگ اپنے آپ کو دیکھ کر نہیں مانگیں گے۔ تو پیارے دوستوں، آپ لوگوں نے کس طریقے سے کرنا ہے ہر چیز میں نے آپ کو بتا دی۔ پیارے دوستوں، آپ لوگوں نے جب آپ لوگوں نے اس طریقے سے کر لیا، اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، جب دعا آپ لوگوں نے مانگ لی، پھر اگلے دن بھی آپ لوگوں نے اس عمل کو دہرانا ہے، کم و بیش 21 دنوں تک کہ آپ لوگ اس وظیفے کو جاری و ساری رکھیں گے، اور اس عمل کو کرنے کی جو برکات ہیں، جو فیوز ہیں، یقین جانیں اگر وہ میں آپ کو بتانا شروع کر دوں تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ تو میرے بھائیوں، اجازت چاہتا ہوں میں آپ لوگوں سے، اور امید کرتا ہوں آج کا ہمارا یہ عمل، آج کا ہمارا یہ وظیفہ آپ کو بہت زیادہ اچھا لگا ہوگا۔ اگر آج کا ہمارا یہ عمل آپ کو اچھا لگا ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کریے گا، اور کمنٹ کے اندر اللہ پاک کے کوئی سے 2 صفاتی نام لازمی لکھ دیے گا، اور جو لوگ بھی دعا کے لیے کہتے ہیں
جو लोग भी कमेंट में मुझसे दुआ के लिए कहते हैं, अल्लाह पाक उन सब की तमाम दिल की हाजतों को पूरा फरमाए, अल्लाह पाक उन सब की जिंदगी में खुशहाली लेकर आ जाए, और जिनके घर में झगड़े फसाद हो रहे हैं अल्लाह पाक उन सब के घरों को अमन और सलामती का गहवारा बनाए, और जिस घर में भी जो रूठे हैं अल्लाह पाक उनको मना दे, और प्यारे अल्लाह तू हमसे राजी हो जा और हमसे वो काम ले ले जिस काम के लिए तूने हमें पैदा करा था। तो प्यारे दोस्तों, फिर हमारी मुलाकात होगी, फिर हाजिर होंगे एक नए वजीफे के साथ। तब तक के लिए हमें इजाजत दें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।